बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफ़क़त आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। वज़ीर आज़म की इंटरव्यू के बाद इस वक्त जो चीज़ सबसे ज़्यादा डिस्कस हो रही है वो उनका कॉन्फिडेंस डिस्कस हो रहा है। वो मतलब रात को अगर आपने अभी थोड़ी देर पहले जो प्रोग्राम चल रहे हैं पाकिस्तान के नेशनल मीडिया के ऊपर, वो यही सवाल किया जा रहा है कि वज़ीर आज़म के एतमाद की वजह क्या है। क्या पहला सवाल कि क्या जो अपोजिशन या जो PDM के दरमियान कोई बाहमी जो है कन्फ्यूजन कि इस्तीफ़े देने ने नहीं देने, क्यों देने ने, किन्हों देने ने, किस तरह देने ने, ये वाली बात तो नहीं है कहीं पे। और वैसे भी वो जो लाहौर वाला जलसा हुआ था, पाकिस्तान के बहुत से लोग जो हैं दानिश्वर जो हैं, वो सियासतदान से ज़्यादा सियासतदान तो खैर कहेंगी जो मुखालिफ हैं उनके, जो दानिश्वर हज़रात हैं वो भी कह रहे हैं, वो सवाल उठा रहे हैं और वो कह रहे हैं कि अपोजिशन का जो जलसे का इम्पेक्ट नहीं बन सका, उसकी शायद वजह ये थी कि वो कोई प्रॉपर उनके दरमियान की कोऑर्डिनेशन का इशू है, एतमाद की कोई कमी है, कोई कन्फ्यूजन है। नवाज शरीफ का ख़िताब उस तरह का था, वो शायद इसलिए नहीं था क्योंकि जब आप कोई तहरीक, किसी की तहरीक, चलती तहरीक का आखिरी जलसा करते हैं तो फिर उसमें आपको कोई बड़ा ऐलान करना पड़ता है, लेकिन इसमें कोई ऐलान नहीं किया गया था। फिर ऊपर से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है वो 6 कौमी, 3 सिंध, 1 पंजाब और 1 KP के में जो हैं इलेक्शन जो है ज़िमनी इलेक्शन वो करवाने जा रही है और हुकूमत की तरफ से एतराज़ था। अपोजिशन कह रही है कि नहीं कराओ। अब यहाँ पे 2 सवाल पैदा होते हैं। पहला कि जी कि अगर अपोजिशन जो है वो इस्तीफ़े देने के लिए संजीदगी से गौर कर रही है तो फिर ज़िमनी इलेक्शन दिखा दी है नॉन रेडी, कोई मेरा मतलब उश्कल आई है। क्यों उश्कल? अच्छा, वो मेरे दोस्त वो जो मैं रवानी में पंजाबी बोल जाता हूँ और उनको वो जो पंजाबी की चीज़ें उनको समझ नहीं आती, उश्कल हम कहते हैं कि उनको उर्दू में कि उनको इतनी जल्दी क्या है, यूँ कह लें, या उनको इतना जो जी चुरा रहा है, उनका शौक़, उनका दिल जो इतना चुरा रहा है इसके लिए, वो क्यों चुरा रहा है। तो जब आपने इस्तीफ़े देने हैं मतलब ये असम्बलियों से और सैनेट का इलेक्शन रोकना है, फिर कहते हैं कि सैनेट का इलेक्शन हमारा टारगेट ही नहीं है, अल्लाह जाने बहरहाल। तो ये कन्फ्यूजन ही है बेसिकली कि, और ये दूसरे अल्फाज में एक इशारा भी है कि ऐसे इस्तीफ़े नहीं देने। तो हुकूमत जो है ना वो इससे असेस कर रही है, गेस कर रही है कि यार ये तो आपस में ही पाटे हुए हैं। पाटे से मुराद है कि इनमें आपस में ही बड़ा फासला है, तफरीक है और ये सेम पेज के ऊपर नहीं है। तो इसलिए गवर्नमेंट जो है या इमरान खान साहब के कॉन्फिडेंस का जो लेवल है वो इसलिए ज़रा हाई है, वो हाई पिच पे चले गए हैं। दूसरी तरफ अपोजिशन वाले कह रहे हैं कि यार कि अगर आपको अपनी मकबूलियत का इतना है, हम तो ये कह रहे हैं हमारी तरफ से कि पाइन फिर ज़िमनी इलेक्शन से भाग क्यों रहे हैं, आप ज़िमनी इलेक्शन कराएं ताकि आपको पता चल जाए कि आपका रेट क्या है, आटे दाल का भाव क्या है और अवाम के अंदर आपकी मकबूलियत क्या है। ये खैर एक वो जवाबी हमला है, इसमें ज़ाहिर है कि इतनी वो डेप्थ वाली बात नहीं है। बहरहाल सवाल जो बार बार पैदा हो रहा है कि यार कि वो मतलब कॉन्फिडेंस की वजह क्या है। तो मैं ज़ाती तौर पे ये जानता हूँ और मेरी जो बहुत ज़्यादा लोगों से गुफ्तगू हुई इस्लामाबाद में, PTI के जो अहम अरकान हैं, कुछ उनमें से वज़रा हैं, कुछ उनके थिंक टैंक के लोग हैं, वो इस बात पे खुश हैं कि यार असल मसला ये है कि अपोजिशन का जो नैरेटिव है उसने यूँ कह लें कि हमको, और हम तो कहते थे कि हम सेम पेज के ऊपर हैं, लेकिन उसने हमें, अपोजिशन के नैरेटिव ने पाकिस्तान के इस्टेब्लिशमेंट के लिए सिंगल चॉइस बना के रख दिया है। अब इमरान खान या PTI के खिलाफा के अलावा जो कह लें कि है पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट, उसके पास और कोई चॉइस नहीं है। तो ये कॉन्फिडेंस सारा, मुझे लगता है, ये मेरी असेसमेंट है कि ये वो वाला कॉन्फिडेंस है। लेकिन मसला गड़बड़ थोड़ा सा और है, और वो ये है कि भाईजान कि जिस तरह मैं आपसे पहले गुजारिश कर रहा था कि या मैंने पहले भी ये बात की थी कि ये सियासतदानों की, और ख़ुसूसन वो सियासतदान जो कहते हैं ना मोमन है तो तेग अल्लाह पे करता है भरोसा, वो एक इस तरह का मिसरा इल्लामा इकबाल का, बेतेग भी लड़ता है सिपाही, इस तरह करके है। मैं इकबाल में थोड़ा सा वीक हूँ, मुझे वो शेर ज़ुबानी याद नहीं होते। बहरहाल अगर किसी की दिल आज़ारी हुई तो माफ़ी। पॉइंट ये है कि अगर आपका भरोसा जो है, आपका जो कॉन्फिडेंस है वो अवाम के ऊपर है कि अवाम के अंदर आपकी जड़ें मजबूत हैं, आप अवाम को सर्व कर रहे हैं, तो फिर एक और बात है, फिर आपका कॉन्फिडेंस बनता है।
اگر آپ کو کوئی بیساکھی چاہیے, اگر آپ کو کوئی سہارا چاہیے کہ ہاں جی وہ جڑا میدا چھیدا یا جو فلانا پارٹی ہے, مطلب MQM, مجھے اس کی سپورٹ ہے, مجھے کسی ادارے کی سپورٹ ہے, تو یہ آپ سمجھیں کہ ان کی کوئی اصل معنوں میں حقیقت نہیں ہوتی سیاست کے اندر. یہ ایک پانی کا بلبلہ ہوتا ہے, اور انہوں نے بھی جو عوام کے اندر کسی بھی پارٹی کی حمایت ہوتی ہے اس کو دیکھ کے فیصلے کرنے ہوتے ہیں. تو اب صورتحال یہ ہے کہ اپوزیشن نے استعفے دینے ہیں یا نہیں دینے, یہ تو کل کی بات ہے, لیکن فی الوقت اپوزیشن جو ہے وہ اپنا جو ایجنڈا ہے وہ پوری طرح اس کو لے کے کھڑی ہے, اپنے بیانیے کے اوپر پوری کی پوری کھڑی ہے, اور وہ کہیں سے بھی فی الوقت کمزوری کا پہلو نہیں دکھا رہی. اگر ان کے اندر کھاتے کوئی ایشوز ہیں کہ یار کہ الیکشن, ضمنی الیکشن میں ہم نے حصہ لینا ہے, تو اس کے پیچھے وجہ یہ ہے کہ جو سینٹ کے اگر الیکشن ہو جاتے ہیں یا مطلب کہہ لیں کہ کروا لیتی ہے گورنمنٹ, تو پھر جو مطلب ادھر سے دوسری طرف سے ہمیں ایک سیٹ زیادہ مل سکتی ہے سندھ والی, تو ہمیں اس سسٹم کے ساتھ بھی, کیونکہ پالیٹکس میں یہ نہیں ہوتا کہ آپ ایک کارڈ پھینک دیں دوسری گیند آپ کے ہاتھ سے نکل جائے. یہ سیاست جو ہے بیک وقت بہت سی گیندیں ہوا میں اچھال کے اپنا توازن قائم رکھنے کا نام ہوتا ہے, کوئی ایک گیند بھی زمین پہ نہیں گرنی چاہیے. تو اب صورتحال جو دوسری میں جو آپ کو بریکنگ نیوز دینے جا رہا ہوں وہ یہ ہے کہ اپوزیشن جو اپنی اسٹرینتھ شو کرنے کے لیے 27 دسمبر کو گڑی خدا بخش میں اکٹھی ہو رہی ہے بینظیر بھٹو کی برسی کے اوپر, ایک موقع کو اویل کرنا چاہ رہی ہے تاکہ میسج جائے کہ اپوزیشن جو ہے اس میں کسی قسم کی کوئی تفریق نہیں ہے, وہ ایک پیج پر ہے, اس طرح کی باتیں. تو یہ میسج جہاں پہ نوٹ ہونا ہے وہاں پہ نوٹ ہو رہا ہے. بریکنگ خبر میں جو آپ کو دے رہا ہوں وہ یہ ہے کہ پاکستان کی ایک مقتدر شخصیت ہے, اس کا یہ خیال ہے اور اس کے ہم نواؤں کا یہ خیال ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں ان کو سینٹ میں جو ہے وہ سینٹ الیکشن کروا کے ان کو وہاں سے اسٹرینتھ دینی چاہیے. اور ویسے بھی سینٹ میں اگر یہ حکومت چلی بھی جاتی ہے کسی بھی وجہ سے, ان ہاؤس چینج سے کسی بھی وجہ سے, تو سینٹ میں ایک کہہ لیں کہ ایک جو چابی ہے یا کہہ لیں کہ ایک رکاوٹ ہے آنے والی گورنمنٹ کے لیے, وہ بہرحال موجود رہے. جس طرح اس وقت عمران خان کے لیے ایک رکاوٹ جو ہے وہ سینٹ میں ایک ہے کہ وہاں پہ ان کی اکثریت نہیں ہے, تو ان کو اپنے اس طرح سے جو پالیسیز اور قانون سازی کے لیے ایک مشکل کا سامنا کرنا پڑتا ہے, تو وہ حلوہ نہ ہو آنے والی حکومت کے لیے. تو یہ ایک مقتدر جو شخصیت ہے یہ, اور اس کے جو ہم خیال ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ سپورٹ عمران خان. لیکن ایک اور اہم شخصیت ہیں, ان کا یہ خیال ہے کہ جو سیاسی عمل اپنے رخ پہ چل رہا ہے اس میں اس کو چلنے دینا چاہیے, اور اس سیاسی عمل کے دوران اگر کوئی ان ہاؤس چینج آتا ہے یا ہاؤس کے باہر سے چینج آتا ہے تو اس کو نہ ہمیں سپورٹ کرنا چاہیے, نہ ہمیں اس کے آگے کوئی رکاوٹ ڈالنی چاہیے. تو فی الوقت ہاتھی کے پاؤں میں سب کا پاؤں. عمران خان کا جو کانفیڈنس والی بات تھی, یہ کانفیڈنس وہاں سے بھی ہو سکتا ہے, کیونکہ عمران خان صاحب جانتے ہیں اور وہ یہ کلیم کرتے ہیں, اور وہ کہتے ہیں, ایک دفعہ تو انہوں نے قومی اسمبلی میں کہہ دیا تھا کہ میرے علاوہ اور کوئی چوائس نہیں ہے. تو اب اس پہ ان کا وہ کامل یقین ہے, اور ان کی جو پولیٹیکل اسیسمنٹ ہے وہ یہی ہے کہ پائن میرے علاوہ انہوں دے کول اور کوئی چانس نہیں ہے گا اور کوئی چوائس نہیں ہے گی, تو لہذا تن کے رکھو امریکہ نو. امریکہ سے مراد یہ کہ PDM کو. تو جو وہ کلیم کر رہے ہیں اور جس کانفیڈنس کا وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک ہفتہ بھی نہیں نکال سکتے, مجھے دھرنوں کا بڑا ایکسپیرینس ہے, یہ ایک ہفتہ نکال کے تو میں استعفیٰ دینے کے بارے میں سوچوں گا. تو سیاست میں کوئی چیز حرف آخر نہیں ہوتی. سیاست میں ایک وقت میں کئی پلان جو ہوتے ہیں وہ اکٹھے چل رہے ہوتے ہیں, اور جو وقت کے لیے یا وقت کے مطابق جو چیز جو پلان موزوں لگے اس پر عمل کر لیا جاتا ہے. سیاست ممکنات کا کھیل ہے, امکانات سے ممکنات ڈھونڈی جاتی ہیں, اور عمران خان کے خلاف اس وقت ایک عمل جاری ہے جس میں سے کچھ سپورٹ ان کو دوسری طرف سے بھی ہے, اگرچہ ان کے مخالف جو ہیں وہ بہت بڑی تعداد میں ہیں اور بڑے آپ کہہ لیں کہ ان کے عوامی سطح پہ وہ موبلائز بھی کر رہے ہیں چیزوں کو, لیکن ان کو بہرحال اندر سے اس طرف سے کچھ نہ کچھ سپورٹ ابھی تک حاصل ہے. اگرچہ وہ تقسیم ہے وہ سپورٹ, لیکن وہ ایک اس تقسیم میں بھی جو ایک بڑا حصہ ہے وہ عمران خان کے پاس ہے. فی الوقت اتنا ہی. بہت بہت شکریہ.